बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये फरवाज एनबी न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान नवाज भुट्टो। नाज़रीन, काबीना की सब कमेटी 9 मई के मामलात का जायजा लेगी। जी नाज़रीन, ये वो मामला है जिस पर आप कल से मुख्तलिफ सोशल मीडिया पर और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर, यहाँ तक कि प्रिंट मीडिया पर आप इसके बारे में जान चुके होंगे। लेकिन इस कमेटी का पस मंजर क्या है, इस कमेटी की तश्कील की जरूरत क्यों पड़ी, और ये कमेटी क्या कर सकती है, और क्या ये कमेटी इतनी बाख्तियार है कि बहुत बड़े बड़े फैसले कर सके, हम इस पर भी बात करेंगे। और बात करेंगे कि इमरान खान का मुस्तकबिल या आइंदा हफ्ते के इख्तिताम तक इमरान खान के साथ क्या होने जा रहा है और इमरान खान कहाँ खड़े हैं, इस मामले पर भी हम बात करेंगे। और हम बात करेंगे कि क्या मलिक रियाज और शाह महमूद कुरैशी तैयार हो गए हैं इमरान खान के खिलाफ वादा माफ गवाह बनने के लिए। क्या वो इमरान खान के खिलाफ वो सब कुछ बता देंगे जो पाकिस्तान की एजेंसीज, तहकीकाती इदारे वो जानना चाहते हैं और अवाम तक लाना चाहते हैं। नाज़रीन, इन दो उमूर के अलावा हम तीसरा जो उमूर है, मामला है जिस पर हम बात करेंगे, वो है मौलाना फजलुर रहमान का काबुल का दौरा। अब काबुल के दौरे में मौलाना फजलुर रहमान किस कैपेसिटी में जा रहे हैं, मौलाना फजलुर रहमान आखिर क्यों जा रहे हैं। मौलाना फजलुर रहमान यहाँ पाकिस्तान में टीटीपी, जिसके खून की जान की दुश्मन है, जिसके खून की प्यासी है, क्या मौलाना फजलुर रहमान उन टीटीपी के रहनुमाओं से बात करेंगे, और अगर बात करेंगे तो इन विच कैपेसिटी। तो इस मामले पर हम थोड़ा सा आज खोलेंगे कि मौलाना फजलुर रहमान साहब आखिर क्या करने जा रहे हैं काबुल। तो नाज़रीन, सबसे पहले हम इब्तिदा कर लेते हैं मौलाना फजलुर रहमान के काबुल के दौरे से। जैसा कि आपको पता है कि मौलाना फजलुर रहमान को अफगानिस्तान की तरफ से बाकायदा और बाज़ाब्ता तौर पर दावत मिली थी अफगानिस्तान की, और इसके बाद मौलाना फजलुर रहमान ने उन्हें यकीन दहानी कराई थी कि जी वो यकीनन जरूर आएंगे। और जब मौलाना फजलुर रहमान को दावत दी गई थी तो उस वक्त ये कहा गया था कि आप आए, आपका आना बहुत जरूरी है, क्योंकि आपके आने से पाकिस्तान के अवाम को ये पता चलेगा कि अफगानिस्तान की हुकूमत पाकिस्तान मुखालिफ नहीं है और अफगानिस्तान में पाकिस्तान के लिए कितनी मोहब्बत पाई जाती है। जी जनाब, हमें पता है कि आपके यहाँ कितनी मोहब्बत पाई जाती है, बहुत मोहब्बत पाई जाती है। इसलिए ये आपकी मोहब्बत का अजीब ही अंदाज है कि ना तो हमारी मसाजिद महफूज हैं, ना हमारे कानून नाफिज करने वाले इदारे महफूज हैं, ना हमारी जिंदगियां महफूज हैं, यहाँ तक कि हमारा कुछ भी महफूज नहीं है। और रोज हम जनाजे उठा रहे हैं, रोज हम अपने प्यारों की लाशें उठा रहे हैं, मैयतें उठा रहे हैं। ये आपके अगर मोहब्बत है तो अल्लाह करे कि कोई ऐसी ताकत भी पैदा हो जो ऐसी ही मोहब्बत आपसे करे, और फिर हम आपसे पूछेंगे कि मोहब्बत का दर्द क्या होता है। तो बहरहाल मौलाना फजलुर रहमान साहब अफगानिस्तान का दौरा कर रहे हैं कल से, या मेरे ख्याल में आज शाम चले जाएंगे। अब मौलाना फजलुर रहमान को जो अफगान हुकूमत की तरफ से काबुल का दौरा करने की दावत दी गई थी, और इसमें साबिक रुकन कौमी असम्बली जमालुद्दीन महसूद भी उनके हमरा होंगे। अब इसमें कहा जा रहा है कि दौरे के दौरान पाक अफगान ताल्लुकात पर तबादला ख्याल किया जाएगा, और अफगान हुकाम से कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान टीटीपी समेत दीगर उमूर पर भी बातचीत की जाएगी। दौरे में अफगान सरजमीन के पाकिस्तान के खिलाफ मुसलसल इस्तेमाल पर भी बात होगी। और जो है वो इस हवाले से मौलाना फजलुर रहमान ने एक निजी टीवी चैनल से बातचीत करते हुए कहा था कि दौरे अफगानिस्तान के लिए हुकूमत पाकिस्तान का मुकम्मल मैंडेट हासिल है। उन्होंने कहा कि मैं मुज़ाकरात के कायल हूँ, मगर टीटीपी से मुज़ाकरात के लिए ज़मीनी हक़ाइक़ देख कर ही किसी जामे हिकमत अमली की तरफ बढ़ा जा सकता है। अब ये 16 दिसंबर 2023 को अफगान हुकाम की तरफ से पाकिस्तान में तैनात अबूरी सफीर सरदार अहमद जान शकीब ने मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात की थी और उन्हें दौरे काबुल की दावत दी थी, और जिसको मौलाना फजलुर रहमान ने जो है वो कबूल किया था। और अफगान दौरे की दावत की तस्दीक अफगान हुकूमत के तर्जुमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने भी की थी। अब नाज़रीन, मौलाना फजलुर रहमान का ये दौरा बकौल मौलाना फजलुर रहमान के उन्हें पाकिस्तान हुकूमत का मुकम्मल मैंडेट हासिल है। यकीनन मौलाना फजलुर रहमान पीडीएम के अहम तरीन रहनुमाओं में शामिल होते हैं, शुमार होते हैं, क्योंकि ये पीडीएम के सरबराह थे। और इस वक्त जो मौजूदा हुकूमत है, वो चाहे खैबर पख्तूनख्वा में हो चाहे वफाक में हो, उनमें से अगर कोई फैजियाब हुए हैं तो फिर जेयूआई हुई है या फिर पीएमएल-एन हुई है। तो बहरहाल यकीनन उनको मैंडेट हासिल होगा, लेकिन इसके पीछे की कहानी क्या है वो मैं आपको बताता हूं। मौलाना फजलुर रहमान को ये इश्क नहीं लेकर जा रहा,
مولانا فضل الرحمان صاحب اگر کابل جا رہے ہیں تو اس کی وجہ یہ ہے کہ انہیں خیبر پختونخوا میں زندگی کی چاہیے، انہیں جو ہے سلامتی چاہیے. وہ چاہتے ہیں کہ ٹی ٹی پی کے لوگ ان پر حملہ نہ کریں، اور ٹی ٹی پی کے وہ لوگ یا ٹی ٹی پی سے جڑے ہوئے یا ٹی ٹی پی کے سہولت کار، یعنی جو کسی زمانے میں پی ٹی آئی کے ووٹر ہوا کرتے تھے، وہ انہیں سپورٹ کریں. یہ افغان حکومت سے اس لیے مذاکرات کرتے ہیں، اور جب بھی انتخابات ہوتے ہیں تب یہ معاملہ ہوتا ہے. آپ ذرا تاریخ چیک کر لیں تو آپ کو خود اندازہ ہو جائے گا کہ مولانا فضل الرحمان افغانستان کیوں جا رہے ہیں. جی جناب، مولانا فضل الرحمان اس لیے جا رہے ہیں کہ انہیں سیکیورٹی چاہیے، انہیں ووٹ چاہیے. بس یہ بات کرنا فضول ہے کہ مولانا صاحب کو بڑا ملک کا عشق کھایا جا رہا ہے اور اس عشق میں جا رہے ہیں کہ انہیں مینڈیٹ حاصل ہے. اگر ہے تو پھر وزیر خارجہ کو ساتھ لے کر جائے نا، کیوں نہیں لے کر ساتھ جا رہے آپ؟ یا پھر وزارت خارجہ میں سے کسی کو لے جائیں، یا پھر اسٹیبلشمنٹ میں سے کسی کو لے جائیں ساتھ، پتہ تو چلے نا. خیر، یہ ہے مولانا فضل الرحمان صاحب کہ انہیں ضرورت ہے ٹی ٹی پی کے ووٹرز کی، ضرورت ہے ٹی ٹی پی کے ووٹ کی جو کل تک پی ٹی آئی کو جاتا تھا. اب ناظرین، ہم بات کر رہے تھے ملک ریاض کے حوالے سے. اس وقت ملک ریاض، ان کا بیٹا علی ریاض، آپ کو پتا ہے کہ 190 ملین پاؤنڈ یعنی القادر یونیورسٹی کیس میں یہ پھنس چکے ہیں. اور دوسری طرف سپریم کورٹ نے بحریہ ٹاؤن کراچی کے حوالے سے ایک بہت بڑا آرڈر جاری کر رکھا ہے. اور تیسری طرف نیب پوری طرح ملک ریاض کے خلاف متحرک ہو گئی ہے. کل تک ملک ریاض فائلوں کو پہیے لگایا کرتے تھے، اب واقعی میں ملک ریاض کی فائلوں کو پہیے لگے ہوئے ہیں کہ نیب والے ان فائلوں کو بڑی تیزی سے بلواتے ہیں، وہ پہنچ جاتی ہیں، ان کا جائزہ لیا جا رہا ہے. اب کیا ملک ریاض نے وطن واپسی کا فیصلہ کیا ہے؟ اب یہ شک اس وقت پیدا ہوتا ہے کہ گزشتہ روز جو اپنا عدالت تھی، احتساب عدالت، جس کے جج جو بشیر صاحب ہیں جنہوں نے نواز شریف کو سزا دی تھی، اس میں سماعت تھی اپنا القادر یونیورسٹی المعروف 190 ملین پاؤنڈ کا کیس تھا. اب اس سماعت پہ مفرور تو انہیں ڈکلیئر کیا جا چکا ہے، لیکن اس سماعت پہ جو ہونا تھا وہ یہ تھا کہ ملک ریاض کی جتنی بھی پراپرٹی ہے وہ ضبط ہونی تھی. تو اس حوالے سے یہ کاروائی ہونی تھی. تو پاکستان پیپلز پارٹی کے سینیٹر، رہنما، اہم ترین رہنما، قانونی آئینی امور کے ماہر فاروق ایچ نائک صاحب عدالت میں پیش ہوتے ہیں، اور وہ عدالت کو کہتے ہیں کہ جی آپ ایسا نہ کریں، اتنا بڑا قدم نہ اٹھائیں، اور ملک ریاض کا اسٹیٹمنٹ آپ کو چاہیے یا ملک ریاض چاہیے تو وہ آ جائیں گے. تو آپ انہیں صرف جو ہے راہداری ضمانت دے دیں، ملک ریاض آ جائیں گے. اب یہ وہ ملک ریاض ہیں جو کل تک نہیں آنا چاہتے تھے، تو آج ملک ریاض اگر آ رہے ہیں تو کیسے آ رہے ہیں؟ یہ بہت بڑا سوال ہے. اور یہ اس وقت وطن واپسی کا فیصلہ کیا انہوں نے کہ جب اس وقت پاکستان کی میڈیا میں یہ افواہ گرم ہے کہ اپنا ملک ریاض عمران خان کے خلاف وعدہ معاف گواہ بننے کے لیے تیار ہیں. نہ صرف ملک ریاض بلکہ اس کو اپنا کیا نام ہے کیا نام ان کا شاہ محمود قریشی صاحب، ہمارے سابق وزیر خارجہ اور پاکستان پیپلز اپنا پاکستان تحریک انصاف کے وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی کو رہائی بھی اسی شرط میں ملی ہے. یا ظاہر ہے کہ کچھ لوگ کچھ دو کے بنیاد پر ہی انہیں ضمانت ملی ہوگی، ایسے تو نہیں ملی ہے. تو بہرحال یہ اطلاعات موصول ہوئی ہیں کہ جو معاملہ ہے یہ جڑا ہوا ہے، جو سب کمیٹی بنی ہے 9 مئی کی تحقیقات کے حوالے سے کابینہ کی، اس میں ان کا لنک کیا بنتا ہے وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں. تو بہرحال شاہ محمود قریشی بھی وعدہ معاف گواہ بننے جا رہے ہیں، اور اپنا ملک ریاض بھی. اب اگر ملک ریاض گواہ نہیں بنتے تو پھر ان کے جو پیسے پڑے ہوئے تھے اکاؤنٹ میں 190 ملین پاؤنڈ، وہ تو خیر گئے، ضبط ہو گئے، کچھ وفاق کو گئے، کچھ سندھ حکومت کو آئے. اب اس کے بعد مسئلہ یہ ہے کہ علی ریاض اور ملک ریاض جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ اشتہاری ڈکلیئر ہو چکے تھے. اب تحقیقات کی جا رہی ہے کہ ملک ریاض نے جہاں جہاں زمینوں پر قبضے کیے ہیں، وہ جنگلات کی زمین تھی، زیادہ تر وہ سرکاری زمین تھی، اور اس سرکاری زمین پر ملک ریاض نے قبضہ کیا، اور قبضہ کر کے اور وہاں پر بحریہ ٹاؤن تعمیر کیا. تو یہ حقائق جو ہیں یہ کوئی مذاق نہیں ہے. یہ اس وقت جو مسئلہ چل رہا تھا، جب اس کی بحریہ کراچی کی تحقیقات ہو رہی تھی، تو اس میں ان کا کہنا تھا کہ ہمیں جو زمین ملنی تھی اپنا ملی ڈیولپمنٹ اتھارٹی سے وہ تھی 18,898 ایکڑ، اور ہمیں ملی ہے 11,000 کچھ ایکڑ، جبکہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں.
18,898 एकड़ तो उनको मिली हुई है। इसके अलावा 20 से 25,000 एकड़ अराजी पर मलिक रियाज ने कब्जा कर रखा है। जी जनाब, मलिक रियाज ने कब्जा कर रखा है। और उसे अब आ जाएं, इसकी असल जो दूसरा पहलू है वो ये है कि इसकी भी नैब तहकीकात कर रहा है कि अब बहरिया कराची से अपना मुल्का जो आबादी है वहां पर इन्होंने मुख्तलिफ जो सरकारी महकमे जंगलात की जमीन थी और फिर जो है वो अपना इसका प्रोटेक्टेड एरिया था उसकी भी जमीन थी वहां पर तो वहां पर जो मजमूई तौर पर 2,21,307 एकड़ अराजी, जी जनाब 2,21,700 एकड़ अराजी मलिक रियाज ने कब्जा कर ली है, अपने नाम करवा ली है। अब इस हवाले से कुछ डॉक्यूमेंट सामने आए हैं। अब जिसके मुताबिक नेब तहकीकात के मुताबिक अब नेब ने जो इसकी तहकीकात की है उसमें जो है वो इसको बाकायदा नोटिस भी जारी हुआ है। ये नोटिस आपकी स्क्रीन पर भी होगा और ये नोटिस जारी हुआ था 29 नवंबर 2023 को। इस पर मैं पूरा प्रोग्राम कर चुका हूँ। इसमें इसी का चीज मेंशन है और इसमें बाकायदा बहरिया टाउन कराची पैरा नंबर 2 में बहरिया टाउन कराची का नाम शामिल है। उसमें ये भी मेंशन किया गया है कि थाना बुला खान, डिस्ट्रिक्ट जामशोरो और जो है वो अपना और भी जो भी एरियाज इसमें मेंशन किए गए हैं, यानी ये टोटल जमीन मलिक रियाज ने कब्जा की है। तो मलिक रियाज के खिलाफ जितने भी केसेस पेंडिंग हैं इसी तरह कब्जे के, उसकी तहकीकात के लिए नेब सरगर्म हो गई है और मैं नहीं समझता कि मलिक रियाज बच पाएंगे। और फिर सुप्रीम कोर्ट ने जो बहुत बड़ा ऑर्डर जारी किया था वो ये था कि अगर 460 अरब रुपए मलिक रियाज नहीं देता, जो नहीं दिए, क्योंकि इनके साथ जो एग्रीमेंट हुआ था सुप्रीम कोर्ट में जब ये केस चला था तो उसमें कि ये हर माह किस्त अदा करेंगे। अगर बहरिया टाउन 3 अक़सात देने में नाकाम रहा तो फिर बहरिया टाउन को डिफॉल्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा और फिर नेब को ऑर्डर किया जाएगा कि वो तहकीकात शुरू कर दे। फिर जब इस पर अमल दरामद के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ने इसकी कार्रवाई की तो पता चला कि मलिक रियाज ने तो जो जमा करवाए सो करवाए, बाकी तो उठेगा। बाकी ये कह रहा है कि 190 मिलियन पाउंड आप उधर जमा कर दें। तो बहरहाल उसके बाद से ये चल रहा था। अब मलिक रियाज का कहना है कि जी मैं तो पैसे नहीं दे रहा, 460 अरब मैं नहीं दूंगा, इसलिए नहीं दूंगा कि सिंध हुकूमत ने मेरे साथ धोखा किया है। एक तो 18,000 एकड़ जमीन थी वो मुझे 11,000 एकड़ करके दी। ये बड़ा धोखा हुआ है मलिक रियाज के खिलाफ। लानतुल्लाह अल काज़िबीन, कि झूठों पर अल्लाह की लानत हो। इसलिए ऐसे लोग कैंसर और दीगर मुज़ी अमराज का शिकार होते हैं क्योंकि ये बहुत बदतरीन झूठे लोग होते हैं। 25,000 एकड़ एक कब्जा की हुई है, 2,21,000 एकड़ दूसरी है। सोचे तो सही यार, खुदा का खौफ करें यार। सिंध को किसी के बाप की मिरास तो नहीं है क्या? सिंध जरदारी के बाप की मिरास है? किसकी मिरास है यार? क्या अब सिंध हुकूमत की सहूलतकारी से जहां आपका दिल करेगा जमीन पर कब्जा कर लेंगे, बैठ जाएंगे, बहरिया टाउन बना लेंगे, नवाबशाह में बना लेंगे, जहां पूरी सिंध को बहरिया टाउन बना दो। एक तरफ एमक्यू वाले सिंध के पीछे पड़े हैं, दूसरी तरफ मलिक रियाज पड़ा हुआ है। ये दीमक सिंध को चाट रहा है, पता नहीं क्या होगा। बहरहाल नेब ने मलिक रियाज का अब उनको दूसरा जो उनके साथ बड़ा धोखा है वो ये है कि आपने अपना इसको डीएचए को जो जमीन दी है वो दी है 2 लाख रुपए एकड़ के हिसाब से और मुझे दी है 3 करोड़ रुपए के एकड़ के हिसाब से। तो ये गलत बात है जी, बिल्कुल गलत बात है। ये जमीन मलिक रियाज को 5 करोड़ एकड़ के हिसाब से देनी चाहिए। ये नायाब जमीन है, इसलिए इस जमीन पर मलिक रियाज ने जो तबाही की है, जो गांव डिमोलिश करवाए हैं, जो कदीम कब्रिस्तान डिमोलिश करवाए हैं, जो कदीम आसार कदीमा के जो चीजें डिमोलिश की हैं, ये सब ऐसे तो नहीं हुआ है ना। बहरहाल मलिक रियाज भी पकड़ में आ रहे हैं और अब ये सुनने में आ रहा है कि मलिक रियाज अपनी जान खलासी के लिए दरख्वास्त कर रहे हैं कि मैं वादा माफ गवाह बनने के लिए तैयार हूं। शाह महमूद कुरैशी भी और ये भी। अब नाज़रीन आते हैं काबीना की सब कमेटी की तरफ। आपको पता है कि काबीना की एक सब कमेटी तश्कील दी गई है और ये कमेटी 9 मई के मामला को इन्वेस्टिगेट करेगी। अब यहाँ पर सवाल पैदा होते हैं। सवाल ये पैदा होते हैं कि क्या तहकीकात के ऊपर तहकीकात होगी? सोचने की बात है ना। क्या तहकीकात के ऊपर तहकीकात होगी? क्या तहकीकाती इदारों के शब रोज की तगोदो पर सवाल नहीं खड़े हो गए हैं? और उसके अलावा अब FIA, इंटेलिजेंस ब्यूरो, ISI और पंजाब पुलिस, जियो फेंसिंग, गैर मुल्की माहिरीन, क्या सब के सब निकम्मे थे, नाकाम हो गए?
9 کیسز میں عمران خان کے متعلق جتنے شواہد ان JITs نے جو ہے وہ دیے ہیں، کیا یہ جس طرح کے جو دفعات ہیں FIR میں ان کی ترمیم ہوئی ہے، اس کے بعد اب آتے ہیں، اس پر بھی آتے ہیں، کیا یہ سب ادارے ناکام ہو گئے؟ جو غیر ملکی ماہرین کی خدمات لی گئی وہ بھی ناکام ہو گئی، سب ختم ہو گیا تھا۔ جتنا جو ہے وہ چیزوں کا فرانسک ہوا ہے وہ سب غلط ہوا ہے کہ یہ تحقیقات نہیں کر سکے، اور یہ جو کابینہ کمیٹی ہے اب جس میں جو ہے وزیر داخلہ اور منسٹر فار لا اینڈ جسٹس اور منسٹر فار انفارمیشن اینڈ براڈ کاسٹنگ اور منسٹر فار ہیومن رائٹس اور ایک اگر ضرورت پڑی تو، اب ان میں سے کون ہے جو اتنا بڑا ماہر ہے کہ JITs ISI IB غیر ملکی ماہرین جیو فینسنگ یہ سب کو جھٹلا کے اہم ترین شواہد نکالے گا؟ اگر جواب انکار میں ہے تو پھر سوال تو بنتا ہے نا پیارے، سوال تو بنتا ہے کون ہے ان میں ایسا ایکسپرٹ؟ کوئی نہیں ہے۔ اصل وجہ کچھ اور ہے۔ یہ جو سب کمیٹی بنی ہے اس کے پاس ٹائم بہت کم ہے، TORs کو چھوڑ دیں، ہر چیز کو چھوڑ دیں، اس کمیٹی نے اس چیز کا تعین کرنا ہے کہ جتنے بھی ایویڈنس پیش کیے گئے ہیں، جو بھی چالان بنے ہیں اور جو بھی JITs کی رپورٹس ہیں، جو بھی ISI انٹیلیجنس بیورو کی رپورٹس ہیں، ان تمام رپورٹس کا باریک بینی سے جائزہ لینے کے بعد اس چیز کا تعین کیا جائے گا کہ آیا PTI کو کالعدم تنظیم قرار دیا جائے یا PTI کے بانی چیئرمین عمران خان کے خلاف آرٹیکل 6 کی کاروائی شروع کروائی جائے، کیا اس حوالے سے کابینہ کو ریکمنڈیشنز بھیجی جائیں؟ جی ناظرین، یہ ہیں تو وہ سوال جن پر ابھی کام ہو رہا ہے، اور آئی ایم شیور کہ اسٹیبلشمنٹ اپنا مائنڈ بنا چکی ہے کہ PTI کو کالعدم قرار دینا ہے اور PTI کے بانی چیئرمین عمران خان کو کے خلاف آرٹیکل 6 کی کاروائی کرنی ہے، کیونکہ اس کی ایک وجہ ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ عمران خان نے منظم طریقے سے پاکستان کی مسلح افواج کے ساتھ جنگ کی، ان کے اداروں پر چڑھائی کی، ان کے ہیڈ کوارٹرز کو ڈیمالش کیا، تو اس لیے آرٹیکل 6 تو لگتا ہے، لگے گا کیونکہ اب اسٹیبلشمنٹ فیصلہ کر چکی۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ اس میں معاملات کس طرف جاتے ہیں، اور اصل چیز یہ ہے کہ یہ جائزہ لیا جائے گا تمام حقائق کا، تمام چیزوں کا، اور پھر ریکمنڈیشنز جائیں گی کابینہ میں، اور کابینہ پھر معاملہ بھیجے گی سپریم کورٹ کو، اور جو دوسرا معاملہ بھیجے گی اس کو الیکشن کمیشن کو، کہ جس کی بنیاد پر PTI کو کالعدم قرار دیا جائے گا۔ اور یہ الیکشن سے پہلے کرنا ہے، یہ پہلے کرنا ہے، اس میں ان کے پاس ٹائم نہیں ہے، کیونکہ یہ بڑا مطالبہ ہے سپر لاڈلے کا۔ سمجھ گئے نا آپ سپر لاڈلا کون ہے؟ یہ سپر لاڈلے کا مطالبہ ہے کہ پہلے اس کو ہٹاؤ یہاں سے، مجھے یہاں سے ڈر لگ رہا ہے، یہ خوف میں مبتلا ہے، جبکہ سیاستدان کو ڈرنا نہیں چاہیے، میدان میں مقابلہ کرنا چاہیے۔ اب ناظرین، اس کے حوالے سے جو دوسری خطرناک ترین بات ہے وہ یہ ہے کہ 9 جنوری بھی عمران خان کے لیے بہت خطرناک دن ثابت ہوگا، کیونکہ اس دن انسداد دہشت گردی کی عدالت عمران خان کے خلاف 9 مئی کے مقدمات کی سماعت کرے گی، اور اس حوالے سے عمران خان کو طلب کیا جا چکا ہے، اور یہ اطلاعات موصول ہو رہی ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے جو ہے وہ ایک لیٹر جائے گا، عمران خان کو پیش نہیں کیا جائے گا، اور ایک لیٹر جائے گا جس میں عمران خان کی حوالگی یا عمران خان کی کسٹڈی لی جائے گی کہ جی یہ ایویڈنس ہے، یہ حقائق ہیں، اور ہم عمران خان کا ملٹری ٹرائل کرنا چاہتے ہیں، اور یہ درخواست 9 کو جمع ہوگی، اور اسی وقت اس کا فیصلہ ہوگا، اور اسی وقت آرڈر ہوگا، اور اسی وقت عمران خان کی کسٹڈی پاک فوج کے حوالے کر دی جائے گی، پھر جہاں عمران خان کا کورٹ مارشل ہوگا۔ یہ ہے اصل بات، یہ جو ساری چیزیں گھما کے کی جا رہی ہیں۔ گھما کے کیوں کرتے ہو یار؟ سیدھی بات کرو، جس طرح میں کہتا ہوں نا کہ الیکشن کے حوالے سے بھی سیدھی بات کرو۔ آپ کو الیکشن سوٹ نہیں کرتے، سامنے آ جاؤ میدان پہ۔ یہ جو تھیوری گھڑی جا رہی ہے جو ہے وہ ایمرجنسی کی، فائنینشیل ایمرجنسی کی یا ایمرجنسی کی، خدا کے بندو سوچو تو صحیح، ایمرجنسی کا نفاذ ہوتا کیسے ہے؟ اس کے حوالے سے آئین کیا کہتا ہے؟ پڑھو تو صحیح کہ اس کے حوالے سے آپ کو جو ہے وہ پارلیمان سے اجازت لینی پڑے گی، یا پھر اگر آپ نافذ کر دیتے ہیں تو اس کے بعد پھر انتخابات ہوں گے، اور پھر کیبنٹ آئے گی، اور آپ نے ان سے باقاعدہ بعد میں
جو پارلیمان آئے گی اس سے آپ نے اس ایمرجنسی کی اجازت لینی ہے. بصورت دیگر آپ کے خلاف آرٹیکل 6 کی کاروائی ہوگی. ایمرجنسی کا نفاذ ایک واحد قسم کا فارمولہ ہے، اس لیے آپ اس چیز کو ترک کریں. اب وہ فیصلے کریں جو اس ملک اور اس عوام کے لیے، اس ملک کے لیے، اس ملک کے مفادات کے لیے، اس ملک کی معیشت کے لیے بہتر ہو. فی الوقت کے لیے اتنا ہی. ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے. فی امان اللہ.